डॉक्टर साहब, दूसरी चीज मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि आपने मदारिस इस्लामिया में रह करके हिफ्ज़ भी किया है, दरस निज़ामी की तालीम भी मुकम्मल की है जी और फिर आपने असली तालीम भी हासिल की और गालिबन तफसीर के हवाले से आपने पीएचडी की है। जी तो हमें ये बताएं कि आखिर ये दोनों उलूम को हासिल करना आपने अपने लिए कैसे मुमकिन बनाया, क्योंकि उमूमी तौर पर होता ये है कि जो तलबा मदारिस की तरफ रुख करते हैं वो फारिग होते होते ज़िंदगी के ऐसे मसाइल से आशना होते हैं कि उनको तर्क तालीम को मजबूर करना पड़ता है। लेकिन आपने क्या दीनी तालीम के साथ साथ असली तालीम को जारी रखा था, या फिर दीनी तालीम को मुकम्मल करने के बाद आपने असली तालीम की तरफ रुजू किया? आखिर ये दोनों चीज़ों को आपने कैसे मुमकिन बनाया, इस पर कुछ रोशनी डालें ताकि हमारी वो नौजवान नस्लें जो दोनों उलूम को हासिल करने का जज्बा रखते हैं और रगबतें रखती हैं, वो अपने लिए इन चीज़ों को नकुश राह बना सके। दरअसल बात यह है कि मैं एक जुमला आपसे अर्ज करना चाहूँगा, कुछ कर गुजरने का जज्बा हो जी और तो उसके लिए अपनी हस्ती को तो ख़त्म करना होगा। जी अब खेत में या खलियान में कहीं कोई चीज़ दफन करते हैं तो नन्ही सी बीज ज़मीन के सीने को चीरते हुए हर तरफ हरियाली उभरती हुई नज़र आती है और अपना मुकाम पैदा करती हुई नज़र आती है। या यूं समझिए कि अगर आप ये बात यूं भी समझ सकते हैं, एक अंडा होता है, अंडे के अंदर जिंदगी होती है, अगर वो अंदर से ब्रेक करके तोड़ के बाहर निकलता है तो जान निकल जाती है, एक जान जिंदा नमूदार होती है, और अगर उसे बाहर से तोड़ दिया जाए तो एक जान मर जाती है। तो यूं ही ऐसे ही होता है मेरी तालीमी इब्तदाई तालीम तो गांव के प्राइमरी स्कूल से शुरू हुई थी। हमारे उस्ताद थे कायदा जिनके पास पढ़ते थे, मौलाना अबुल हुसन नूरी शायद, जो रियासत बिहार से जिनकी वाबस्तगी थी, उनके पास इब्तदाई तालीम दीनी तालीम हासिल करते थे और तीसरी क्लास में था वालिदा मोहतरमा ने मुझे दारुल कादिया दांडेली में दाखिला करवाया। हम लोग हिफ्ज करते रहे और उस वक्त से यूं समझे कि असली तालीम से राब्ता ख़त्म हो गया। जी फिर उसके बाद 7वीं क्लास का इम्तिहान जो है हमने अपने गांव के स्कूल से ही एक्सटर्नल तौर पे दिए। फिर वहां से हमारी अपनी ज़िंदगी की तालीमी सफ़र की असली तालीमी सफ़र का आगाज़ हो जाता है। फिर उसके बाद हमने वहां से तालीम मुकम्मल करने के बाद हैदराबाद पहुंच गए। आप तो जानते हैं हैदराबाद में बहुत अच्छा माहौल मिल जाता है। ये उसका ज़र्फ होता है कि वो वहां से किन किन चीज़ों को अपने दामन में ले लेता है। आप अच्छी तालीम मिल सकती है, अच्छा माहौल मिल सकता है, वरना फिर आप जैसे दोस्त पालेंगे मामलात वैसे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ रहने के बाद उस्मानिया से हम लोगों ने तालीमी सिलसिला जारी रखा। इधर दीनी तालीम नया से चलती रही। इसी दरमियान फिर हैदराबाद में रहते हुए बीए, एमए और धारवाड़ से मैंने हार्डवेयर कंप्यूटर किया, जावा वगैरह जो ज़रूरी बेसिक लैंग्वेज होती है धारवाड़ में मैंने सीखी। इस तरह तालीमी सिलसिला चलता रहा और बिलाखिर उर्दू तफासिर कुरान का तकाबुली मुतालिया, जो तकरीबन 20 तफासिर उर्दू तफासिर पर तकाबुली मुतालिया मैंने पेश किया है। इंशाअल्लाह जल्द उम्मीद है कि वो शाये होकर लोगों के सामने आ जाए। इस दरमियान सबसे अहम चीज़ ये रही कि तालीम के लिए वक्त निकालना, ये सबसे अहम मरहला हुआ करता था। अक्सर मौके ऐसे पेश आए कि मदरसे के सालाना इम्तिहानात चल रहे होते थे और कॉलेज वगैरह के असली इदारों की भी वहाँ पे इम्तिहानात शुरू हो जाते थे। कई मरतबा ऐसे हुआ कि मदरसे में तो हम लोग किसी तरह से असातिज़ा इकराम की करम फरमाई की वजह से वक्त गुजरने के बाद आकर तन्हा बैठ कर कई मरतबा इम्तिहानात लिखे। और यूं समझें कि उस वक्त जब असली तालीम और दीनी तालीम एक साथ गुजर रही थी तो ना खाने की होश हुआ करती थी। हमारा बसेरा तो हैदराबाद में उस जमाने में मुगलपुर की उर्दू घर और वहाँ से मक्का मस्जिद की लाइब्रेरी वगैरह में काफ़ी वक्त गुजरा करता था। हम लोगों ने वहीं से तालीम हासिल की और मामला ये भी रहा कि असातिज़ा इकराम ने काफ़ी मोहब्बतें अता फरमाई, जिसकी बदौलत ये सफ़र आसान हुआ। मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि आज अपने इदारों में असातिज़ा इकराम को भी कुशादा क़ल्बी के साथ जो बच्चे असली तालीम हासिल करना चाहते हैं उनके लिए राहें हम और करें। जब तक असातिज़ा इस हवाले से तलबा में बेदारी पैदा नहीं करेंगे तब तक मदारिस को लोग निशाना बनाते रहेंगे
اور مدارس سے، جیسے کہ عام طور پر آج کل کے زمانے میں یہ بہت اچھی حالات چل رہے ہیں کہ لوگ خصوصاً طالبان علوم نبوت کوئی لائر بن کے نکل رہے ہیں. میرے خود خالہ زاد بھائی ہیں الحمدللہ سے، وہ عالم دین بھی ہیں اور مدرسے ہی کے ذریعے انہوں نے BCom بھی کیا ہے. تو اس طرح کے ہم لوگ روش اختیار کریں کہ تعلیمی مواقع فراہم کریں، اور لوگ طلبہ میں سب سے اہم بات یہ ہوتی ہے کہ جوش کے مارے ایک لمحے کے لیے پڑھے، دوسرے دن کتابیں بند کر کے رکھ دے، اس سے معاملہ تو نہیں حل ہوگا. آپ کو تکلیف اٹھانی ہوگی، آپ کو پریشانیاں اٹھانی ہوں گی. جب آپ اپنے گھر والوں کو خیرآباد کہہ چکے ہیں تو یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ خود کو بریک نہ کریں، بلکہ انڈے کو بریک کر کے نئی نسل کے سامنے ایک نمونہ بن کر ابھریں. بے شک. معزز ناظرین، ڈاکٹر فدا صاحب نے جس طریقے سے حصول تعلیم کے حوالے سے اپنی زندگی کو انہوں نے پیش کیا کہ اگر بندہ چاہے تو دینی اور عصری دونوں طرح کی تعلیم کو بیک وقت حاصل کر سکتا ہے، جس کے لیے طالب علم کی اپنی ذاتی قد و کاوش اور ان کا اپنا ذاتی شوق ہونا انتہائی ضروری ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اس بات کی طرف بھی اشارہ کیا کہ آج کی تاریخ میں مدارس اسلامیہ کو اور بالخصوص مدارس اسلامیہ کے اساتذہ کو اپنے اندر اس قدر وسعت لانے کی ضرورت ہے کہ جہاں پر طلبہ دینی تعلیم کو حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ وہ عصری تعلیم کو بھی حاصل کر سکیں اور اس کے لیے بھی وقت نکال سکیں. اس تناظر میں ڈاکٹر صاحب سے ایک بات جاننا چاہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب، عام طور سے ہمارے مدارس اسلامیہ کی جو صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ وہ دینی تعلیم پر توجہ دیتے ہیں اور عصری تعلیم کے حوالے سے وہ کچھ بنیادی تعلیم دے دیتے ہیں. تو کیا واقعی اس بات کی ضرورت ہے کہ مدارس اسلامیہ کے نصاب میں اس طرح سے تبدیلی لائی جائے کہ بچہ حافظ قرآن بننے کے ساتھ ساتھ عالم دین بننے کے ساتھ ساتھ وہ عصری علوم میں بھی مہارت پیدا کر سکے اور ان عصری علوم کو آنے والے دنوں میں اپنے لیے پیشے کے طور پر استعمال کر سکے؟ جیسا کہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ مختلف اسکولوں میں ماحول چلا ہوا ہے. آپ کے علاقے کا تو پتہ نہیں، حیدرآباد میں 2-4 اسکول میں نے ایسے دیکھے تھے زمانے طالب علمی میں کہ وہاں پر جب بچہ انگلش میڈیم اسکول میں پڑھ رہا ہوتا تھا حفظ قرآن کروا دیا جاتا تھا پہلی کلاس سے SSLC کے درمیان. اسی طرح کا معاملہ آپ دیکھ سکتے ہیں کیرلا اور اس کے آس پاس کے علاقے میں منگلور وغیرہ کی کافی تعلیمی ادارے ایسے ہیں جہاں عصری تعلیم اور دینی تعلیم دونوں بیک وقت دیے جا رہے ہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ موجودہ حالات میں شاید تمام مدارس کے لیے شاید ریاست حکومت نے یہ ضروری کر دیا ہے کہ بچے کو SSLC تک کی تعلیم دی جائے. تو ہمارے علاقے میں کافی مشہور دینی ادارہ ہے. جب گزشتہ دنوں جانا ہوا تو وہاں پتہ چلا کہ ان کے اسکول سے گزشتہ دنوں کئی بچے SSLC پاس آؤٹ ہوئے. خود اس کے محتمم صاحب اپنے ہم عمر ہیں الحمدللہ سے، انہوں نے بھی دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم بھی حاصل کیے ہیں اور وہ خود بھی کوشاں ہیں کہ ان کے ادارے میں دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم بھی عصری تعلیم بھی اب دی جائے. اسی ادارے میں غالباً یا اس کے آس پاس کے علاقوں میں SSLC تک کی تعلیم کی ذمہ داری حکومت کی جانب سے شاہین کو دی گئی ہے. تو اس طرح کا معاملہ چل رہا ہے کہ آج کل شعور بیدار ہو رہا ہے. لیکن جو ادارے خصوصاً شمالی ہند کے، تو وہاں پر عصری تعلیم کے نام پر صرف جمع، ضرب، تقسیم، نفی، یہ 4 چیزیں ریاضی میں پڑھائی جاتی ہیں. کچھ انگلش کے نام پہ پڑھنا لکھنا سکھایا جاتا ہے. کوئی حل نہیں نکلے گا.